कैसे दोस्तों, खुशामदीद एक और नई किस्त में इम्पैक्ट टुडे की। हम बहुत खुश हैं कि आप शामिल हुए। मेरा नाम मार्क है और ये मेरी खूबसूरत बेबी विक्टोरिया है और हम बहुत ही ज़्यादा पुरजोश हैं आज के प्रोग्राम के लिए। इससे पहले कि हम शुरू करें, हम आपकी हौसला अफजाई करना चाहते हैं कि आप हमारी वेबसाइट पर जाएं globalimpactministries.com। आप तमाम एक साथ की रसाई हासिल कर सकते हैं जो हमने आज तक रिकॉर्ड की हैं। आप हमारे पॉडकास्ट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कुछ मज़ामीन, आप न्यूज़लेटर मज़ामीन भी देख सकते हैं जो हमने किए हैं। आप वहाँ हमारी खिदमत को सपोर्ट कर सकते हैं और आप हमारी वेबसाइट के ज़रिए नज़राना भी भेज सकते हैं ताकि हम इस इंजील को दुनिया के दूसरे हिस्सों तक ले आमीन। जा सकें। आमीन। खुदावंद बहुत भले खुदावंद है विक्टोरिया। आमीन। आमीन। हम शुरू करेंगे उस खातून से जो मेरे तक पहुंची रात को, और उसने कहा, मैं शुक्र अदा करना चाहती हूँ आपका और मार्क का जो आप इम्पैक्ट टुडे पर सुखा रहे हैं। उसने बताया कि वो मुश्किल हालात से गुजर रही थी, और तो उसने कहा, रूल कुदस ने मुझे बताया कि मैं ये प्रोग्राम देखती रहूं, इम्पैक्ट टुडे। और उसने कहा जैसे उसने करना शुरू किया, उसका दिल बहुत ताज़ा मंद हो गया। उसने बहुत हौसला अफजाई की और शुक्र अदा किया। दरअसल अब वो इंतज़ार करे कि नया प्रोग्राम अपलोड हो जो हालेलुया। कि अपलोड हो जाएगा। ये उसके लिए बाबरकत था। लोग हमसे राब्ता कर रहे होते हैं हर वक्त कि हमारे लिए दुआ करें, शिफा के लिए मेरे लिए दुआ करें, मुझे असराब है, मेरे लिए दुआ करें, इस मसले के लिए, उस मसले के लिए। और हम दुआ करते हैं, लेकिन मैं उन्हें हमेशा बताती हूँ, कुछ एपिसोड्स देखें हमारे टीवी शो के। क्यों? ताकि लोग हमें देखें? नहीं, क्योंकि पैगाम इस शो के अंदर आपको शिफा देगा। आपको इस बात की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि हम आपके लिए दुआ करें। अगर आप अपने दिलों को खोलेंगे और उस पैगाम को कबूल करेंगे जो इस टीवी शो के अंदर आता है, वहाँ हमेशा ईमान और शिफा के बारे में है, और अपने मौजज़ात को कबूल करते हैं। तो मेहरबानी से ऐसा करें और हौसला अफ़ज़ाई आप करें। जानते हैं पैगाम अच्छा है। किसी ने कुछ दिन पहले जब हम चर्च में थे कहा, वाह ये अच्छा कलाम था, और मैंने उनकी तरफ देखा, मैंने कहा शुक्रिया। आप जानते हैं क्यों अच्छा है? क्योंकि ये काम करता है। सही कहा। आमीन। ये फ़लसफ़ा आमीन। नहीं है, ये नज़रिया नहीं है, ये काम करता है। हाँ, ये हालेलुया। हकीकत है। आमीन। अ, आखिरी किस्त में हम आपके साथ थे और हमने शुरू किया था कि हम बात करें, अगर आप खुशखबरी के पैगाम को समझना चाहते हैं, आपको इन 4 चीज़ों को समझने की नहायत ज़रूरत है। मार्क ने उन चीज़ों को फ़हरिस्त किया है। हम चलेंगे तो हम उठा लेंगे। मैं यहाँ कलाम मुक़द्दस में से कुछ पढ़ूँगी, लेकिन मैं आपकी हौसला अफ़ज़ाई करूँगी कि आज जब आप इसे सुनें तो इससे आप लिखे हुए ये आपकी मदद करेगी इस खुशखबरी को फैलाने में, दूसरों के साथ। कभी-कभार ईमानदार समझ नहीं पाते हैं कि उन्हें क्या करना है। तुम जानती हो कि जब मैं जवान थी, मैं खुदा के लिए दिल रखती थी और मैं चाहती थी कि यीशु के बारे में बताऊँ अपने इर्द-गिर्द के लोगों को, लेकिन मुझे नहीं पता था कि मुझे क्या कहना है। तो अगर आप सुनते हैं इस पैगाम को, आपको पता चलेगा कि आपने क्या कहना इस है। हफ़्ते और आने वाले एक साथ में सब कुछ जमा कीजिए। उन्हें लिखिए, तरतीब से ये लिखिए। आपकी मदद करेगी आपके ईमान को बाँटने में। आमीन। आप जानते हैं, यीशु लोगों को प्यार करता है, और कभी-कभार हम यूँ कहते हैं कि यीशु आपको प्यार करता है। क्या आप दुआ करवाना चाहते हैं और उससे कहना चाहते हैं कि अपने दिल में आए? ये एक शुरुआत है, लेकिन ये आपको पूरी तस्वीर नहीं दिखा सकता। ईमान सुनने से पैदा होता है, और सुनना मसीह के कलाम से। अगर किसी के पास वो ईमान नहीं है कि उसे निजात पा सके, जब तक कि उसे खुशखबरी के पैगाम के बारे में ना बताया जाए, और खुशखबरी के पैगाम से बहुत ज़्यादा ये है कि खुदा आपसे प्यार करता है। ये वो है जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। अम, हम पढ़ने जा रहे हैं पहला करंथियों, दूसरा बाब, पहली आयत से तीसरी आयत तक। ये लिखा है, और ए भाइयों, जब मैं तुम्हारे पास आया और तुम में खुदा के भेद की मनादी करने लगा, तो आले दर्जे की तकरीर या हिकमत के साथ नहीं आया, क्योंकि मैंने ये इरादा कर लिया था कि तुम्हारे दरमियान यीशु मसीह, बल्कि मसीह मसलूब होने के सिवाय कुछ ना जानूंगा। और मैं कमजोरी और खौफ और बहुत थथराने की हालत में तुम्हारे पास रहा, और मेरी तकरीर और मेरी मनादी में हिकमत की लभाने वाली बातें ना थीं।
مجھے یقین ہے کہ وہ قائل الفاظ تھے، لیکن وہ انسانی حکمت کے قائل الفاظ نہیں تھے جو اس نے وہ انسانی عقل سے پیدا نہیں ہوئے، وہ اس کی روح سے نکلنے والے الفاظ تھے، جہاں خدا کا کلام اس کے دل میں بویا گیا جب وہ نئے سرے سے پیدا ہوا۔ اور میری تقریر میری مناطق کی حکمت کے لبانے والی باتیں نہ تھیں، بلکہ وہ روح اور قدرت سے ثابت ہوئی تھیں۔ اور جب کوئی روح القدس کے آگے جھک جاتا ہے اور بولتا ہے اپنے پورے دل سے، تب اس وقت سے ایک روح کا مظاہرہ شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ روح کی نعمتیں ہمیں کام کر رہی ہوتی ہیں ہماری آواز کے ذریعے سے، اور ہماری آواز وہ الفاظ ہے جو ہمارے دل سے نکلتے ہیں، تاکہ تمہارا ایمان انسان کی حکمت پر نہیں بلکہ خدا کی قدرت پر مواقف ہو۔ ہاللویا! تو وہ 4 چیزیں کون سی ہیں جس کو ہمیں سمجھنا ضروری ہے؟ اگر ہم اس کو سمجھتے ہیں، خوشخبری کے پیغام کو، لوگوں کی تخلیق، لوگوں کا گناہ، یسوع کا لوگوں کے لیے بدل بننا اور ہماری بحالی۔ آمین۔ ہاللویا! اور اس لیے پچھلی قسط میں جب ہم نے اس کے بارے میں بات کی، ہم نے لوگوں کی تخلیق کو اجاگر کیا۔ مرد اور عورت خدا کی صورت میں بنائے گئے، بنا کسی بیماری کے، روگ کے، کسی خوف کے، کسی گناہ کے احساس کے، کسی پریشانی کے۔ وہ خدا کی طرح بنائے گئے تاکہ وہ باپ سے رابطہ ہاں، کر سکے۔ خداوند آپ کا شکر ہاللویا! ہو۔ آمین۔ خدا کے ساتھ رابطہ، کوئی گناہ کا احساس یا کمتری کا احساس نہیں۔ آمین۔ لیکن خدا نے انہیں حکم دیا، اس نے کہا اب باغ کے سارے درخت تمہارے ہیں، آپ جانتے ہیں، انہیں بڑھائیں، پھل پھول کریں، بڑھائیں، اس کی دیکھ بھال کریں، سب درختوں کے پھل کھاؤ اور مزے کریں، لیکن یہ درخت یہاں میرا ہے، تمہیں اس سے کھانے کی اجازت نہیں۔ اور شیطان، ایک گرا ہوا فرشتہ، ایک بنایا ہوا وجود جو ایک وقت میں نیک تھا لیکن خدا کے خلاف بغاوت کی اور بدکار، شریر اور خراب ہو گیا، نفرت، جھوٹ اور قتل سے بھرا ہوا، ان کے پاس آیا اور سوالوں اور جھوٹ کے ساتھ انہیں آزمایا۔ اور انسانیت کا پہلا المیہ یہ ہے کہ پہلا مرد اور عورت شیطان کی آزمائش کے آگے ہار گئے۔ انہوں نے اس درخت کا پھل میں سے کھایا، خدا کے خلاف گناہ کیا اور وہ مر گئے۔ خدا نے ان سے کہا جس دن تم اس درخت سے کھاؤ گے تم ضرور مرو گے۔ اچھا، شیطان نے ہوا سے کہا تم نہیں مرو گی، یہ ٹھیک ہے، خدا بس نہیں چاہتا کہ تم اس کی طرح بنو اور اچھے اور برے کا فرق جانو۔ اور اس طرح انہوں نے آزمائش کے سامنے جھک کر خدا کے خلاف گناہ کیا، انہوں نے خدا کے کلام کے بجائے شیطان کے کلام پر یقین کیا اور وہ مرے۔ پھر انسانی شکل میں ہر قسم کا شر داخل ہو گیا۔ مجھے لگتا ہے اس بارے میں بتانا ضروری ہے کہ جب کہا جاتا ہے کہ وہ مرے، وہ جسمانی طور پر نہیں مرے، نہیں، وہ مرے روحانی روحانی طور طور پر۔ پر۔ مجھے یاد ہے جب میں بچپن میں اس کہانی کو تھی اور پڑھ رہی تھی کہ جس دن تم نے اس درخت کا پھل کھایا تو تم مر جاؤ گے، ہاں، اور پھر میں نے پڑھا کہ وہ نے کھایا اور لکھا ہے کہ ان کی آنکھیں کھل گئیں، اور میں ہاں، نے کہا 1 منٹ، ہاں، وہ مرے نہیں، صحیح، لیکن وہ مرے۔ ہاں، موت کا مطلب ہے جدائی۔ ہاں، جب آپ جسمانی طور پر مرتے ہیں، یہ روح کی وجہ سے ہے، روح نے آپ کو زندہ رکھا ہوا ہے، چھوٹ جاتی ہے تو آپ کی روح جسم سے جدا کی جاتی ہے، تب آپ جسمانی طور پر مرتے ہیں، ہاں، جبکہ یہ ایک روحانی موت تھی، جس کا مطلب ہے خدا سے الگ ہونا، انسانی روح خدا سے جدا ہو جانا۔ اور ایک تیسری موت بھی ہے جس صحیح کے بارے میں ہم مستقبل میں بات کریں گے، یہ دوسری موت ہے، دوسری موت یا ہمیشہ کی اندرونی موت۔ موت۔ اور وہ ہے جب کوئی ہمیشہ کے لیے خدا سے الگ ہو جاتا ہے تاکہ آگ کی جھیل میں ہمیشہ کے لیے سزا پائے۔ لیکن خدا کا شکر ہے، وہ نہیں چاہتا کہ وہاں کوئی بھی جائے، اس لیے بائبل کہتی ہے خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، غور سے سنیے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک ہمیشہ نہ کی ہو۔ زندگی پائے۔ یہ کیا ہے؟ دوسری موت، دوسری موت، لیکن ہمیشہ کی زندگی پائیے۔ ہاں،
लेकिन हमारे मौजू पर लोगों के गुनाह के बारे में रोमियो 5 बाब उसकी 12 आयत सुनिए क्या कहती है। बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई, यूं मौत सब आदमियों में फैल गई इसलिए कि सब ने गुनाह सही। किया। तो सबसे आसान तरीका जिससे हम कह सकते हैं आदम और हवा ने खुदा के सामने गुनाह किया और उस वक्त वो रूहानी तौर पर मर गए। असल में कुछ बाइबल के हाशिए में लिखा है कि मारते हुए तुम मरोगे। सही, क्योंकि अब मौत उनमें काम कर रही हाँ, है और तो अब वो मरने जा रहे हैं। ये वो रास्ता है जिसे खुदा ने उन्हें बनाया। सही। वो पहले रूहानी तौर पर मरे जो आखिर में जिस्मानी मौत का सबब बना। लेकिन उसके बाद वो फिर भी जिए। कोई 900 साल, कोई हाँ, 800 साल जिया और हाँ, जब वक़्त गुज़रता गया, जैसे ही सदियाँ गुज़रती रहीं, हाँ, वो ज़िंदगी गुज़ारने का वक़्त जो इंसान गुज़ारते थे, कम से कम और कम से कम होता गया। हाँ, क्योंकि मौत उनमें हाँ, काम कर रही है, ज़िंदगी के मरहले हाँ, में। रूहानी मौत गुनाह की वजह से। तो जब उन्होंने गुनाह किया तो गुनाह की फितरत इंसानियत में दाखिल हो गई। गुनाह की फितरत यानी गुनाह का असूल इंसानी नस्ल में दाखिल हो गया और इसी के तहत आई शहवत, झूठ, कत्ल, हर किस्म की लानतें, आदतें और फिर उनके पीछे पीछे आ गया शर्मिंदगी, खौफ, परेशानी, जहनी दबाव, शयातीन, बीमारियां, लत लग जाना। लानतें, बुरी बीमारियां, अमराज, मुकम्मल तौर पर टूटी हुई जिंदगी। लेकिन जैसा कि हमने कहा खुदा मोहब्बत है हाँ, और खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया और इस तरह यस्सु इस स्यारे पर आए। अगर आप चाहें उन्होंने अपने आप को इंसानी जिस्म में पहना। अब आप समझते हैं यीशु तब शुरू नहीं हुए जब वो कुंवारी मरियम से पैदा हुए। सही। वो हमेशा से थे। हकीकतन उनके जरिए सब चीजें बनाई गईं। मैं आपको साबित करता हूँ। यूहन्ना पहला बाब इसे सुनिए। मुझे ये बहुत पसंद है। यूहन्ना पहला बाब ये कहता है इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही ही खुदा खुदा था। था। ये इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीले से पैदा हुईं और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें कोई चीज़ उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें ज़िंदगी थी और वो ज़िंदगी आदमियों का नूर थी और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल नहीं किया। और नीचे 14 आयत देखें और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से ममूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। ये यीशु हालेलुया! मसीह का हवाला है। वो हमेशा थे, वो हमेशा रहे, वो बाप के साथ थे, वो खुदा के साथ और वो खुदा थे। और खुदा बाप ने अपने बेटे यीशु मसीह के ज़रिए सब चीज़ें बनाई और सब चीज़ें इब्रानियों बाप 1 के कलाम के ज़रिए जुड़ी हुई हैं, हमें बताता है। हालेलुया! आमीन। ये वही शख्स यीशु मसीह खुदा का बेटा है जिसने अपना शान का तख्त छोड़ा और जिस्म बनकर हमारे दरमियान रहा। और बाइबल कहती है उन्होंने उसकी शान देखी, शान जो बाप के इकलौते की है, करम और सच्चाई से भरी हुई। लेकिन वो क्यों आए? वो बाप को जाहिर करने आए और फिर वो हमारी तरफ से सूली पर चढ़े, कुर्बान हुए। खुदावंद आपका शुक्र हो। उन्हें हर तरह से हमारी तरह आजमाया गया, फिर भी बिना गुनाह के। एक बार भी उन्होंने गुनाह नहीं किया। और मुजज़ाती खिदमत रसूलों के अमाल बाब 10 आयत 38 कहती है कि कैसे खुदा ने यीशु नासरी को रूह कुदस और ताकत के मसा किया और नेक काम करते हुए शयातीन से दबाए हुए सबको शिफा देते हुए फिरते थे क्योंकि खुदा हालेलुया! उनके साथ था और हाँ, उनकी ज़िंदगी और उनकी खिदमत खुदा की मर्ज़ी को ज़ाहिर करती है। अब देखिए लोगों की तख्लीक जिसके बारे में हम पिछले किस्त में बात की थी, खुदा की मर्ज़ी को ज़ाहिर करती है। अगर खुदा चाहता आप बीमार हों, अगर खुदा चाहता कि आप खौफ, गुनाह के एहसास और परेशानी में जिएँ, तो वो आदम को ऐसे ही बनाता।
لیکن وہ مکمل بنائے گئے، بنا گناہ، بنا بیماری، بنا روگ، بنا خوف، بنا شرم، بنا گناہ کے احساس کے۔ ان کے گناہ نے ہی اسے انسانی نسل پر لایا۔ لیکن اب یسوع آتے ہیں اور وہ خدا کی مرضی کو مزید ظاہر کرتے ہیں، تو پہلے تو صحیح جی کر، پاک جی صحیح۔ کر، مقدس جی کر اور گنہگاروں کو معاف کر کے، دوسرے شیاطین سے دبائے ہوئے کو ہر شخص کو شفا دے کر۔ یہ خدا کی مرضی ہے، اور بائبل کہتی ہے یسوع مسیح وہی ہے۔ آج، کل، اب تک یکساں ہیں۔ آمین۔ آمین۔ جو یسوع نے ان کے لیے کیا وہ آپ کے لیے بھی کرتا ہے، کیونکہ ابھی۔ وہ کبھی نہیں آمین۔ بدلتا۔ ملاکی 3 میں خداوند کہتے ہیں میں خدا ہوں، میں نہیں بدلتا۔ جب یسوع زمین پر چلے انہوں نے اندھوں کی آنکھیں کھولیں، بہروں نے سنا، ٹیومرز غائب ہو گئے، خون بہنا بند ہو گیا، لنگڑے چلے۔ آمین۔ انہوں نے ایک شخص کا کان جو تلوار سے کٹ گیا زمین سے اٹھایا، واپس اس کے سر پر لگایا اور وہ شفا پا گیا۔ انہوں نے مردوں کو زندہ کیا۔ متی، مرکز، لوکا اور یوحنا میں جو آپ کچھ یسوع کو کرتے دیکھتے ہیں وہ ہر مرد اور ہر عورت کے لیے خدا کی مرضی کا یہ انکشاف صحیح ہے۔ ہے۔ آمین۔ وہ آپ کو مکمل چاہتا ہے، وہ آپ کو شفا یاب چاہتا ہے، وہ آپ کو معاف کیا ہو چاہتا ہے۔ خداوند آپ کا شکر ہو۔ بائبل کہتی ہے زبور 103، وہ ہمارے سب گناہ معاف کرتا ہے، وہ ہمیں سب بیماریوں سے شفا دیتا ہے، لیکن آپ کو اس سے قبول کرنا ہے۔ جو کوئی خدا کے نام میں پکارے گا وہ بچایا جائے گا۔ آمین۔ تو ابھی وکٹوریا آپ کو ایک دعا میں رہنمائی کرے گی۔ اگر آپ نے کبھی یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند قبول نہیں کیا، یا شاید آپ نے ایک بار کیا لیکن آپ تھوڑا بھٹک گئے ہیں، تو اب آپ کے پاس واپس آ سکتے ہیں۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے، وہ آپ کو ہاں۔ معاف کر دے گا اور آپ کو مکمل کرے گا۔ آؤ ابھی دعا کریں۔ پیارے آسمانی بات میں یسوع کے نام میں آپ کے پاس آتی ہوں۔ پیارے اسمہ باپ، میں یسوع کے نام میں آپ کے پاس آتا ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ میں گنہگار ہوں۔ میں جانتا ہوں میں مجھے گنہگار ہوں، نجات دہندے کی مجھے ضرورت ہے۔ نجات دہندے کی ضرورت ہے۔ میرا ایمان ہے کہ یسوع آپ کا بیٹا ہے، میرا ایمان ہے یسوع آپ کا بیٹا ہے، وہ نجات دہندہ ہے، وہ نجات دہندہ ہے، وہ اس دنیا میں آیا، وہ اس دنیا میں آیا، وہ میری جگہ پر وہ آیا میری جگہ پر آیا، کہ وہ مرے وہ مرے میری گناہوں کی سزا کے لیے، میرے گناہوں کی سزا کے لیے، وہ دفنایا گیا وہ اور دفنائے تیسرے گئے، دن آپ نے دوبارہ انہیں زندہ کیا اور تیسرے دن آپ نے انہیں مردوں میں سے زندہ کیا، تاکہ میں راست باز ٹھہروں۔ تاکہ میں راست باز ٹھہروں۔ خداوند آپ کا شکر ہو۔ خداوند آپ کا شکر ہو۔ میں کہتی ہوں کہ آپ میرے دل میں آئے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ میں میرے دل اپنے میں سارے آئیں۔ گناہوں کا اقرار میں کرتی اپنے ہوں۔ گناہوں کا میں اقرار دنیا کرتا سے ہوں، اپنا منہ موڑتی ہوں میں دنیا سے اور اپنا میں منہ آپ کے موڑتا پاس ہوں آتی ہوں۔ اور میں آپ کے پاس آتا میرے ہوں۔ خدا بنیے، میرے خداوند میرے بنیے، بچانے والے بنیے۔ مجھے بچانے میں والے اپنی پوری بنیے، زندگی آپ کے سپرد کرتی ہوں۔ میں اپنی پوری زندگی آپ کے سپرد کرتا ہوں۔ آپ میرے خداوند ہیں آپ میرے خداوند ہیں، اور میں اپنی زندگی کے سارے ایام تجھ میں اور میں جینا اپنی زندگی کے چاہتی سارے ہوں۔ ایام تجھ میں جینا خداوند چاہتا آپ کا ہوں۔ شکر ہو، شکر ہو خداوند، یسوع کے نام میں۔ یسوع کے نام میں، آمین۔ آمین۔ ابھی اسی وقت اگر آپ کا جسم بیمار ہے، اگر آپ کا جسم بیمار ہے تو خدا کی شفا دینے والی طاقت ابھی بہہ رہی خداوند ہے۔ آپ کا شکر ہو، ہالےلویا۔ بس اسے قبول کریں۔ خداوند آپ کا شکر ہو۔ اپنا ہاتھ اس جسم کے حصے پر رکھیں جو بیمار ہے، ایمان کے عمل کے طور پر۔ ہو سکتا ہے آپ شاید اندھے ہوں، دونوں آنکھوں سے یا ایک آنکھ سے۔ آپ شاید اپنے پورے جسم میں درد سے گزر رہے ہوں، اپنا ہاتھ اپنے سینے پر رکھیے۔ باپ یسوع کے نام میں ہم روح القدس کی طاقت کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو ابھی بہہ رہی ہے۔ ہم خدا کی واضح طاقت کا شکریہ ادا کرتے ہیں، روح القدس کی واضح موجودگی کے لیے جو ابھی جسموں کو بھر رہی ہے، ہاں، یسوع خداوند آپ کا مسیح شکر ہو، کے نام میں ان کے جسموں ہالےلویا۔ میں کے ذریعے بہہ رہی ہے۔ ہم بیماری کو حکم دیتے ہیں کہ اب جاؤ، ان کے جسموں کو چھوڑ دو۔ ہم شیاطین کی طاقت کو توڑ دیتے ہیں یسوع کے نام میں۔ اپنا ظلم بند کرو۔ ہم یسوع مسیح کے نام میں تیری کارروائی کو منع کرتے ہیں۔ باپ ہم یقین کرتے ہیں کہ ہم شفا پا رہے ہیں۔ ہم یسوع مسیح کے نام میں معجزات کے خداوند لیے آپ کا ابھی شکر ہو، شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہالےلویا۔ ہم تجھے عزت اور جلال دیتے ہاں، ہیں۔ اس سے پہلے کہ آپ کچھ آمین، محسوس یا دیکھ سکیں، ہالےلویا۔ کچھ ایسا کریں جو آپ پہلے نہیں کر سکتے تھے۔ ہاں، آمین۔ یا آمین۔ شاید آپ ہمیں رپورٹس ملی ہیں جو لوگ پروگرام دیکھنے کے دوران نہیں چل سکتے تھے وہ اٹھے اور اب چل سکتے ہیں۔ اس بستر سے باہر نکلو۔ ہاں، آمین۔ اپنا ہالےلویا۔ ایمان عمل میں لاؤ۔
अपना मुआवज़ा कबूल करें। खुदावंद दुनिया भर में भरपूर काम हाँ, कर रहे हैं, बल्कि अभी हाँ। भी यीशु के नाम में। अगर आपने यीशु को अपना निजात दहिंदा कबूल किया है, हम आपसे सुनना चाहते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, कोई आपका इंतज़ार कर रहा है। आमीन। आमीन। अगर आपके पास गवाही या कोई मुआवज़ा हो, तो इस नंबर पर कॉल करें और हमें बताएँ। खुदावंद अच्छे काम कर रहा है और आपको बरकत देगा। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे, हम आपसे प्यार करते हैं। Tell us what happens with your daughter. Gana ne John Martha, Malay Majol. Her name is called Martha Maleng Machon. Mandian kan to Anya John Mary, Ayak. The name of our child is called Mary Ayak. Ayak and Aurungadia. Here, when I'm paying an hour and you got a thing I want. Our child has 3 years that she has been convulsive. I can't get you to quite yet more. Having epileptic seizures. This has been continuing, there is no break. Hello, back and back. Which one? Every day, throughout daily. Not even just 1 hour, but throughout every day. A quite me a good enough Jalajan and a clinical of Galatian. Even her head will come down and a lot of injuries in her body. Yen and Uncle Fire got done a bullet to Gakulur by an again, but what Jana do to me, then it doesn't take If there are people here who could see her on last Monday, they could see how she has been controlling this man with convulsion. When I'm going to Gagalan, then and again, and you're putting when I get baby. And from that day, Monday, she brought her here. That this is not up to today. She has never convulsed, and this is the first of its kind in the history of this time. Hallelujah. Amen. So she had this for 3 years. Really, Gadia. For the last 3 years, this guy has been converting every day to every 1 hour. You could identify through the injuries here. These are all wounds from falling on constantly. This is even up to last Sunday. Only the day stopped on Monday. Throughout the day, all the days, Yeah. you could see. Wow. Wow. Every point of her joint, you could see there is a lot of wounds. They have sold a lot of cows to follow us the treatment. But all these cows have been sold for nothing. But from Monday up to today is Thursday and tomorrow will be Friday when the child has been free. Hallelujah. Hallelujah. This is beautiful. God is good. Amen. Amen. Jesus is wonderful. It pays to serve Jesus. Hallelujah. I think she's wondering why I have white skin. She will grow big and fat because of that joy. This has troubled her a lot, and that's why you could see her very thin because that has touched her. That is hilarious. That's wonderful. Father, I thank you for this beautiful child. Thank you that you have set her free. We speak your blessing on her. And we thank you, you heal her body where she's been wounded.
All the skin will be normal. The wounds are leaving. And she is whole. And Jesus is Lord in this household. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. That's beautiful. Jesus sets the captives free. Yeah, you are quite cheap. Call on the name of Jesus, and you will be saved. Jesus is Lord.